बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखेंगे कि किस तरीके से लापता अफराद के इशू को इसको चेंज करके पेश किया जा रहा है, एक गलत नज़रिया फैलाने की पूरी कोशिश की जा रही है। हालांकि हक़ाइक़ कुछ और होते हैं, वो जो लापता अफराद होते हैं, बिल्कुल कुछ लोग होंगे जो वाकई में लापता हुए होंगे, लेकिन बहुत सारी जो मेजॉरिटी होती है वो किसी और काम के लिए यूज़ हो रही होती है, वो भी स्टेट के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ। तो इस चीज़ पर बात करेंगे, कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। इससे बात करने के लिए स्टूडियो मेरे साथ मौजूद है मरवा बलोच। हमसे बात करते हैं। खुशामदीद मरवा। थैंक यू। मरवा, बीबर बलोच ये नाम बहुत सुनने को मिला है। हाल ही कुछ दिनों पहले भी एक बहुत नुमाया वाक़या था, इसको BLA ने शहीद किया और बाद में बहूट का नाम लूँ या फिर BYC का नाम लूँ, उन्होंने इसको लापता अफराद के खाते में डाल दिया। लेकिन बाद में एहसास होने पर इन्होंने वो पोस्ट भी डिलीट कर दी जो ट्वीट इन्होंने किया था। आप क्या समझते हैं कि जो सारा खेल रचाया जा रहा है, आप कुछ बताएं इसके बारे में। देखिए, यही तो हम पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं। देखिए, ये लोग झूठे हैं, ये लोग मक्कार है, ये लोग मुनाफिक है, ये लोग फितनतुल हिंदुस्तान के झूठ, यहूद और कुफ्र पर यकीन रखने वाले लोग हैं। पहले फितनतुल हिंदुस्तान के टुकड़ों पर पलने वाले इन BLA के कुत्तों ने उसे कत्ल किया, उसके घराने को बर्बाद किया बीबर के। फिर एक माँ से उस बेटे की सारी खुशियां, उसके कामयाब मुस्तकबिल को महरूम किया। एक बहन से उसके भाई के खुशियों को महरूम रखकर उसे खूनो आलूद किया। फिर इतनी डिटाई के साथ इस कत्ल का इल्ज़ाम रियासत को दिया, इस कत्ल का इल्ज़ाम रियासत पर लगाया। मैं समझती हूँ वो मकाम इनके लिए डूब मर जाने का मकाम है। देखिए, फितनतुल हिंदुस्तान के टुकड़ों पर पलने वाले इन प्रॉक्सीज को, इन दहशतगर्द प्रॉक्सीज को जब एहसास हुआ कि मुहिब वतन पाकिस्तानी हमें एक्सपोज कर रहे हैं या हमारी दहशतगर्दी को ये बेनकाब कर रहे हैं, फिर इन बुज़दिलों ने अपनी खुद ही डिलीट कर दी। मतलब पहले अपनी बेशर्मी की नुमाइश लगा भी खुद दी, फिर डिलीट भी खुद कर दी। देखिए, ये लोग तो पूरी दुनिया में दहशतगर्द गफ्फार लांगो का भी चूरन बेचते हैं कि उसे भी इसी रियासत ने कत्ल किया, फिर हमने उसे भी बेनकाब किया कि वो तो पहाड़ों में छुपा हुआ एक बुज़दिल दहशतगर्द था, वो तो अल्लाह का इस कदर मारा हुआ शख्स था कि वो बलूचिस्तान से हटकर बलूचिस्तान के पहाड़ों में फरार हो गया। फिर उसके अपने ही बुज़दिल दहशतगर्दों ने, BLA के दहशतगर्दों ने उसे जहन्नुम वासिल कर दिया। और ये बात किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, ये पूरे बलूचिस्तान को पता है, इस हकीकत से पूरा बलूचिस्तान वाकिफ है। फिर क्यों अब तक दहशतगर्द गफ्फार लांगो के हक में ट्वीट्स डिलीट नहीं हुए? क्यों अब तक वो ट्वीट्स डिलीट नहीं हो रहे, अब तक ट्विटर पर मौजूद है? देखिए, ये लोग तो अब इस कदर गिर चुके हैं कि चंद दिन पहले इन्हीं की जबान बोलने वाले MPA हिदायतुर रहमान का बेटा अपने ही मदरसे से फरार होकर अपने घर को चला गया, जो कि उसका घर गवादर में है। फिर इन्होंने रियासत के खिलाफ एक दहशतगर्दाना महाज खड़ा कर दिया, सोशल मीडिया पर इल्ज़ाम देना शुरू कर दिया। फिर इस बात ये सामने आई कि बच्चा अपनी मर्जी से, अपनी दिली ख्वाहिश से अपने घर को निकल गया और अपने घर में वो सुकून और तहफ़्फ़ुज़ के साथ वो पहुंच भी गया। देखिए, इनकी मजीद झूठ, इनकी मजीद दहशतगर्दियाँ, इनके मजीद प्रोपोगंडे नहीं चुप सकते। हम इनको बेनकाब करेंगे, बल्कि अब हम इनके हर झूठ को, हर इनके ड्रामे को पूरी दुनिया के सामने रख कर पेश करेंगे कि इनकी असलियत ये है। बल्कि अब हम एक एक पाकिस्तानी का हिसाब इनसे लेंगे इंशाल्लाह। मरवा, इन्होंने पूरी दुनिया में लापता अफराद के जो बयानिया जो घड़ते हैं उसको फैलाने की कोशिश की। हालांकि देखा जाए ये बहुत वावेला मचाते हैं। अगर उन्हीं लापता अफराद में से कोई कल को दहशतगर्द बन जाए या फिर पहाड़ों पर मारा जाए तो उस पर वो खामोश रहते हैं। आप इस पर क्या कहेंगी? देखिए, ये मसला लापता अफराद का मसला तो है ही नहीं, ये किसी एंगल से किसी लापता अफराद का मसला लगता ही नहीं है, ये किसी एंगल से किसी मिसिंग पर्सन्स का मसला है ही नहीं, बल्कि ये दहशतगर्द गफ्फार लांगो के लावारिस, बदचलन, आवारा औलादों का मसला है। ये उनकी रोजी रोटी का मसला है, ये उनके ज़्याती ख्वाहिशात का मसला है। देखिए, दहशतगर्द गफ्फार लांगो इस पूरे तहरीक का सबसे बड़ा मुजरिम है। उन्होंने पहले दहशतगर्दी करके बलूचिस्तान को नुकसान पहुंचाया, तमाम बलूचिस्तानियों को नुकसान पहुंचाया, फिर खुद तो जहन्नुम वासिल हो ही गया। फिर पीछे रह गई इसकी दहशतगर्दाना टोली, यानी दहशतगर्द महारंग लांगो, जिसने खुद इसी रियासत के स्कॉलरशिप के पैसों से उसने अपनी डॉक्टर की तालीम हासिल की। उसकी दूसरी बहन दहशतगर्द नादिया, जो कि आज इस्लामाबाद की सड़कों पर फिर रही है, रियासत के खिलाफ नाराबाजी कर रही है, उसी को इसी रियासत ने स्कॉलरशिप के थ्रू उसने अपनी लॉ की तालीम हासिल की। इनकी तीसरी बहन इकरा इसी रियासत के स्कॉलरशिप के पैसों
پیسوں سے وہ ڈاکٹر کی تعلیم حاصل کر رہی ہے. ان کا بھائی ناصر اسی بلوچستان گورنمنٹ میں وہ کلرک کی نوکری کر رہا ہے. انہیں ریاست نے تعلیم دی, انہیں روزی روٹی کمانے کا ذریعہ دیا. اب ریاست ان کو گاڑی بنگلے مکان تو نہیں دے سکتا, ریاست ان کو یو کے ویزے لگا کر تو نہیں دے سکتا, ریاست ان کو بلوچستان میں زمین اور جائیداد تو نہیں دے سکتا. ریاست یہ ساری چیزیں دینے سے ان کو قاصر ہے. ریاست کا کام ہے تعلیم دینا. ریاست نے ان دہشت گرد کے بچوں کو بھی اپنایا, ایک ماں کا کردار ادا کیا, انہیں بھی تعلیم دی. حالانکہ دہشت گرد غفار لانگو اور ان کی اولادوں کا خون ایک جیسا تھا. دہشت گرد غفار لانگو نے اپنے ٹائم پہ ہمیں نقصان پہنچایا, اب ان کی اولاد اس ٹائم پہ ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں. تو ان کے بچلن اور ناوارث دہشت گردوں نے مسنگ پرسنز کا ڈرامہ رچایا اس لیے کہ بلوچستان کو دہشت گردی کے آگ میں دھکیل کر اپنی خواہشات کو حاصل کریں. یہ کوئی ایسا مخصوص یا کوئی ایسا مشکوک مسئلہ نہیں ہے. یہ مسنگ پرسنز کا مسئلہ صرف ایک ڈرامہ ہے. بلوچستان کے بچے کو پتہ ہے دہشت غفار لانگو کا حقیقت, دہشت گرد مہرنگ لانگو کا حقیقت جو آج میں بیان کر رہی ہوں, یہ ایک حقیقت ہے. یہ پورے بلوچستان میں بھی آج بھی یہ بات واضح طور پر آپ کو کوئی بچہ بھی بتا سکتا ہے کہ ان دہشت گردوں کا پاسٹ ہے کیا. اور اب اللہ نظر کی بات کروں یا دہشت گرد بشیر زیب کی بات کروں, وہ خود تو پہاڑوں پر چھپے ہیں, وہ تو سامنے نہیں آتے, لیکن یوز کس کو کر رہی ہیں؟ عام خواتین کو بلوچستان کی خود کش حملہ آور بنا کے, یا پھر ان کی جان لے کے, یا پھر عام نوجوان جو استعمال ہو رہے ہیں ان کے ہتھ کنڈوں میں, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ خود تو سامنے بالکل کبھی بھی نہیں آتے, ایک عام بلوچی پیسر ہے. دیکھیے میرا تعلق نوشکی سے ہے اور میری یہ بات حقیقت ہے. نوشکی میں ہر ماں, ہر بہن, ہر بیٹی اس لانتی بشیر زیب کو بدوائے دے رہا ہے. دیکھیے یہ ہماری ایک طرح سے بدقسمتی ہے کہ دہشت گرد اللہ نظر جیسا ایک بے شرم, ایک جہنمی بگوڑا نوشکی کی سرزمین پر پیدا ہوا. دیکھیں یہ دہشت گرد خود تو پہاڑوں میں چھپا ہوا ہے, خود تو بزدل درندوں کی طرح پہاڑوں کے بلوں میں چھپا ہوا ہے, لیکن نوشکی کی ہر ماں, نوشکی کی ہر بہن, نوشکی کی ہر بیٹی ان کے گھروں کے دروازوں کو کٹکھٹاتے ہیں اور ان کے گھر والوں سے سوال کرتے ہیں کہ ہمارے بیٹے کہاں ہیں جن کو تم نے ورغلایا, جن کی تم نے ذہن سازی کی, جنہیں تم نے ملک کا دشمن کا, قوم کا, سرزمین کا دشمن بنایا, جن کو اپنا ذہنی غلام بنا کر انہیں پہاڑوں میں تم لے کر گئے ہو, وہ اب تک کیوں نہیں آئے؟ تو ان کے بے غیرت گھر والوں کے پاس بھی جواب نہیں ہوتا. ان سوالات کو کا سامنا کرے, ان ماؤں بہنوں کا سامنا کرے. دیکھیں جس طرح دہشت گرد اللہ نظر اس وقت پہاڑوں میں چھپا ہوا ہے, بالکل اس کی فیملی بھی, ان کے گھر والے بھی اسی طرح نوشکی میں چھپے ہوئے ہیں. ایک چار دیواری میں خود کو بند کر کے رکھا ہے, عوام سے دور کر کے رکھا ہے. دیکھیں یہ مسئلہ میں نوشکی کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کا مسئلہ نہیں سمجھتی. دہشت گرد اللہ نظر کو میں نوشکی کی خواتین کا مجرم نہیں سمجھتی, پوری انسانیت کا سمجھتی ہوں, پوری دنیا کی انسانیت کا مجرم اس شخص کو میں سمجھتی ہوں. بلکہ آج میں ایک بلوچستان کی بیٹی, ایک نوشکی کی بیٹی اس دہشت گرد اللہ نظر کو ایک پیغام دینا چاہتی ہوں. تم جن بھی پہاڑوں میں چھپے ہوئے ہو, تم پر اللہ کا قہر نازل ہو. تم جن بھی پہاڑوں کے بل میں چھپے ہو, آسمان سے تم پر ایک قہر پڑے اور تم ادھری غرق ہو جاؤ, تم ادھری جہنم واصل ہو جاؤ, کیونکہ تم نہ زندہ رہنے کے قابل ہو, نہ تم اب اس دنیا میں رہنے کے قابل ہو. تم صرف جہنمی ہو اور تم انشاءاللہ تعالی جہنم واصل ہوگے. اور پوری دنیا میں ایک پیغام پھیلے گا کہ ایک دہشت گرد اللہ نظر جیسا ایک بے غیرت دہشت گرد تھا جو کہ جہنم واصل ہو چکا ہے. اور آپ نے ان کے فیملی کی بات کی کہ وہ چپ کر نوشکی میں رہ رہے ہیں, اور دیگر جو خواتین ہیں جو ایسے غلط مقاصد کے لیے انہی کے باتوں میں آ کر استعمال ہوئے, ان کا مجرم آپ کس کو سمجھتی ہیں؟ دیکھیں میں ان کے مجرم انہی خواتین کو چند سمجھتی ہوں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں. دیکھیں یہ جو چند عورتیں ہیں یہ انہی دہشت گردوں کی مائیں بہنیں ہیں یا انہی کی سیاسی چہرے ہیں. دیکھیں یہ ایک پوائنٹ بہت غور کرنے والا ہے کہ ہماری ریاست بھی اس پر غور کرے, ہماری حکومت بھی اس بات پر غور کرے, اور عام عوام بھی کرے کہ BLA کے جو بزدل دہشت گرد ہے وہ پہاڑوں میں چھپے ہوئے ہیں, وہ اپنے جعلی بینرز بنا کر سڑک پر نہیں آ رہے, وہ دھرنا نہیں دے رہے, وہ ریاست کے خلاف نعرہ نہیں لگا رہے. یہ وہی عورتیں کر رہے ہیں, ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ تم لوگ تو پہاڑوں میں چلے جاؤ, تمہارے پیچھے ہم ہیں, ہم بولیں گے, ہم جعلی بینرز بنائیں گے, ہم اس طرح سڑکوں پر بیٹھ کر ڈرامے کریں گے, ہم فوٹیج حاصل کریں گے, ہم مغرب کو دکھائیں گے دیکھو ہم سے بڑا مظلوم تو اس پوری دنیا میں نہیں ہے. اصل میں ان سے بڑے درندے اس دنیا میں نہیں ہیں جو چند عورتیں بیٹھ کر اس طرح کا ڈرامہ کر رہے ہیں. بلوچستان کو اس طرح دہشت گردی کے آگ میں دھکیل کر ان کو کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ ان کو یہی فائدہ حاصل ہوگا, UK کے ویزے لگ جائیں گے, ان کو پیسہ ملے گا, ان کو سمپتی ملے گی, ان کو فوٹیج ملے گا, ان کو فنڈز ملیں گے, ان کو ایک نقلی سستی
शोहरत मिलेगी। तो मैं अपनी रियासत से अपील करती हूँ, जो BLA के बुज़दिल दहशतगर्द है वो तो वैसे भी जहन्नुम वासिल होंगे, उनका ठिकाना तो वैसे भी जहन्नुम है। लेकिन ये जो चंद औरतें हैं जो इनके चेहरे बनकर फिर रहे हैं, जो BLA 2 हमारी सड़कों पर बनकर फिर रहे हैं, इनका खात्मा करें। आप इनको लगाम दें, आप इनके मुंह बंद कराएं, आप इनके दहशतगर्दाना वो मुंह तोड़ दें जो आज बैठकर इस्लामाबाद की सड़कों पर बैनर्स बना रहे हैं, जो आज ये ड्रामा कर रहे हैं, रियासत के खिलाफ नाराबाजी कर रहे हैं। इनसे तो पूछिए आप कि आप होते कौन हो कि दहशतगर्दों के हक में आकर बात कर रहे हो और एक पुरअमन रियासत को आप एक उसके खिलाफ बात कर रहे हो। बल्कि पूरी बलूचिस्तान की आवाम को इनके खिलाफ उठ जाना चाहिए कि तुम लोग जिनकी बात कर रहे हो वो तो दहशतगर्द हैं, जो कुछ पहाड़ों में छुपे हैं, कुछ तो जहन्नुम वासिल हो चुके हैं, फिर तुम बीबी किस मुंह से आकर उनकी मांग कर रही हो? पहले इनको लगाम देना चाहिए। ये जब हाथ में आएंगे कानून के, फिर इनके बुज़दिल दहशतगर्द खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। बिल्कुल मरवा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप मरवा बलोच को सुन रही थी, बलूचिस्तान की वो बहादुर बेटी, और बताया कि किस तरीके से जो लापता अफराद का इशू है उसको मैनिपुलेट करके पेश किया जा रहा है और असल हकायक उसके पीछे कुछ और होते हैं। हालांकि देखा जाए जो दहशतगर्द हैं जिनके बैनर उठाकर यहाँ पे इस्लामाबाद में धरने होते हैं, वो बाद में किसी दहशतगर्दाना कार्रवाई में मारे जाते हैं और मजीद कुछ डेवलपमेंट्स मजीद भी सामने आएंगे आने वाले वक्तों में। और उम्मीद करते हैं कि बलूचिस्तान के ख़वातीन हैं, ख़ास तौर पर वहाँ की जो नौजवान नस्ल है, वो भी इन चीज़ों को देख कर सबक सीखे और मज़ीद बलूचिस्तान के लिए आवाज़ उठाए, अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाए, लेकिन एक सही तरीके से पाकिस्तान के आइन के मुताबिक। और उनकी मोहब्बत जो पाकिस्तान के लिए होती है, इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे उनकी आवाज़ बने और इस प्लेटफॉर्म के थ्रू उनकी आवाज़ आप तक पहुँचाएँ। उम्मीद करते हैं पॉडकास्ट आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव था। मैं चाहूँगा बहुत बहुत शुक्रिया।